गिरफ्तारी के बारे में कोर्ट में ही कहेंगे। नैब ने स्पीकर सिंध असेंबली जो है उनको अरेस्ट किया है। इस सारे मामले में हुकूमत का कोई लेना देना नहीं है। 8-9 महीने इनको दे दिए हैं, उससे ज्यादा हम दे नहीं सकते। वेलकम टू न्यूज़ लाइन। मैं हूं डॉक्टर मारिया जुल्फ़िकार खान। व्यूअर्स, ऐसा लग रहा है जैसे मंजे हुए कप्तान की हुकूमत में अनाड़ी खिलाड़ी खेल खराब कर रहे हैं। अब ऐसी क्या जल्दबाजी थी कि सिंध असेंबली के स्पीकर आगा सिराज दुरानी को नैब ने अपनी इंटेलिजेंस विंग की मदद से इस्लामाबाद के होटल से गिरफ्तार कर लिया? क्या वो बैरून मुल्क फरार हो रहे थे या वो रूपोश थे? नैब उनकी कराची वापसी का इंतजार क्यों नहीं कर सकती थी? नैब ने लसानियत और सूबाइयत के नासूर में गिरफ्तार मुल्की सियासत को सिंध कार्ड खेलने का एक और भरपूर मौका फराम कर दिया है। आगा सिराज दुरानी की गिरफ्तारी के बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा आसिफ अली जरदारी का क्या कहना था, जरा ये भी सुनते हैं। सिराज को इस्लामाबाद से क्यों आपने गिरफ्तार करना होता तो आप वहाँ से ही कर लेते, कराची से। कोई वो छुप के तो नहीं रह रहा था, स्पीकर था। पहले भी शहीद जुल्फ़िकार अली भुट्टो को पिंडी में शहीद किया गया, बीबी साहिबा को भी पिंडी में शहीद किया गया। तो अब अगर हमारे केसेस भी यहाँ चलेंगे तो अवाम को यही तासुर, सिंध के अवाम को, पेशावर के अवाम को, बलूचिस्तान के अवाम को, पूरे पाकिस्तान के अवाम को यही मैसेज जाएगा, कश्मीर के अवाम को भी जाएगा। जनाब, जब वफाकी वुज़रा धड़ल्ले से अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस में ऐसी बातें करेंगे कि मार्च से पहले झाड़ू फिर जाएगा, 40 लोगों की लिस्टें बन चुकी हैं, पीटीआई के अलावा कोई पार्टी नज़र नहीं आएगी, तो फिर एहतसाब अमल पर सवाल नहीं उठेंगे तो और क्या होगा? वफाकी वुज़रा क्या फरमाते रहे हैं, ज़रा ये भी सुनते हैं। गंदे अंडे इकट्ठे हो जाएंगे मार्च से पहले 30 मार्च से पहले झाड़ू फिर जाएगा, भल सफाई होगी, कलंदर और सारे चोर अंदर। पंजाब में भी यही हाल हो रहा है, सिंध में भी यही हाल हो रहा है। तो मैं शेख साहब से पूछ रहा था क्या ऑपोजिशन में भी हम जाके उनके बेंचेस में भी हम ही जाके बैठेंगे, क्योंकि आगे तो कोई पॉलिटिकल पार्टी है नहीं नजर आ रही। 40 बंदे लाइन में लगे हुए हैं इंशाअल्लाह ताला। 40 बंदे, गोली अंदर होगी, ये चूहे जलंधर होंगे। अच्छा, नवाज शरीफ को जमानत पर रिहाई मिलेगी या नहीं? इस्लामाबाद हाई कोर्ट का फैसला महफूज हो चुका है। अलबत्ता शहबाज शरीफ को नैब कस्टडी से तो रिहाई मिल गई है, मगर उन पर बैरून मुल्क सफरी पाबंदी लगाकर उनकी जेल को पूरे मुल्क के जोग्राफिए पे बढ़ा दिया गया है। शहर इक़्तिदार में तो मज़ीद हाई प्रोफाइल गिरफ्तारियों का भी जिक्र आम है। इन तमाम हालात के तनाजुर में न्यूज़ लाइन के प्लेटफॉर्म से आज हम 3 अहम सवाल उठाएंगे। सवाल नंबर 1, क्या नैब से सिंध कार्ड खेलने का मौका, क्या नैब ने सिंध कार्ड खेलने का मौका खुद फराहम कर दिया है? सवाल नंबर 2, क्या अब पीटीआई सिंध में दोबारा जोड़ तोड़ की जानिब बढ़ेगी? और सवाल नंबर 3, एहतसाब अमल की शफाफियत और नैब कानून में तरमीम पर क्या इक़दामात लेने होंगे? इस तनाजुर में आज न्यूज़ लाइन के प्लेटफॉर्म से हम बात करेंगे। हमारे साथ लाहौर से हमारे साथ मुंसलिक है इस वक्त अज़मा बुखारी साहबा, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज से आपका ताल्लुक़ है। फैसल करीम कुंडी साहब हमारे साथ फ़ोन लाइंस पे जो हैं वो मौजूद होंगे, और कुछ ही देर में हमें डॉक्टर फिरदौस आशिक आवान साहिबा भी ज्वाइन कर लेंगी। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से आपका ताल्लुक़ है। और गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले ये ज़रूर आपको बताऊं कि हमने आपको ये तो बताया कि आज आगा सिराज दुरानी साहब को एक निजी होटल से जो है वो गिरफ़्तार कर लिया गया, लेकिन साथ ही साथ कुछ घंटे बाद और अभी अब से कुछ मिनट पहले जो है वो ख़बरें आ रही थीं और दिखाया जा रहा था कि आगा साहब के घर पर कराची में रेड हुई है, नैब की रेड हुई है। नैब बाकायदा जाके उनके कमरे की जो है वो तलाशी जो है वो लेता रहा है। एक अजीब सी बात लग रही है, एक आदमी को गिरफ्तार कर लिया, फिर इस तरह आप छापे पड़ रहे हैं, तो इतनी पहले तो उजलत क्यों उनका वापसी का इंतज़ार कर लिया जाता, जिस तरह हम बात कर रहे थे, और फिर अब ये जो रेड्स हो रही हैं क्या हो रहा है, इस पर बात करेंगे। लेकिन प्रोड्यूसर, मैं चाहती हूँ अगर आप जो बिलावल भुट्टो साहब की आज ट्वीट थी, अगर वो आप दिखा दीजिए स्क्रीन पर ज़रा, तो फिर गुफ्तगू जो है वो आगे चलाती हूँ। बिलावल साहब की ट्वीट आप देख सकते हैं कि दिस इज़ नॉट अ सिंध कार्ड। एक तो ये मीडिया पे जो ये चल रहा है वो कहा जा रहा है कि जी मीडिया इसको क्यों ये बात कर रहा है कि हम सिंध कार्ड खेल रहे हैं, मीडिया को इस तरह बात नहीं करनी चाहिए। इसके अलावा बिलावल भुट्टो जरदारी साहब जो हैं वो ये भी बात कर रहे हैं कि जी ये जो बेनामी वज़ीर आज़म हैं इनको बेवर्दी आमरीत कायम नहीं करने देंगे। Attack on Speaker of Federating Unit is unacceptable, undemocratic attempt to dislodge Sindh government. It's failed before, it will fail again.
independent institutions shouldn't unwittingly be part of political engineering. बहुत सारे इल्ज़ामात उन्होंने लगा दिए हैं political engineering के, कुछ खलाई मखलूक पर भी जो है वो इल्ज़ामात उन्होंने लगा दिए हैं। तो इस पर मैं बात करूंगी, अज़मा साहिबा की तरफ जाऊंगी। अज़मा साहिबा, मुझे ये बताइए कि बेशक मैंने पहले भी बात की, जिस तरह उनके घर पे रेड इस वक्त हुई है, जिस तरह उन्हें अरेस्ट किया गया है, नहीं करना चाहिए था, उस पर सवाल उठ रहे हैं, उस पर बात हो रही है। लेकिन अब मुझे बताएं, रूलिंग पार्टी के लोग भी अरेस्ट हो रहे हैं। 2 हफ्ते पहले ही अलीम खान साहब जो हैं वो अरेस्ट हुए, पंजाब से अरेस्ट हुए, पंजाब से उनका ताल्लुक है, रूलिंग पार्टी से ताल्लुक है। उसके बावजूद आप समझती हैं सिंध कार्ड की जो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जवाब दे रही है, जो सिंध कार्ड खेलने की कोशिश कर रही है, इस सब के बाद उसका कुछ जवाब रहता है? शुक्रिया डॉक्टर मारिया। देखिए, इसमें कोई कार्ड वार्ड की बात तो मैं नहीं समझती। ये तो ऑपोजिशन मुकाओ कार्ड है जिसके ऊपर अमल दरामद किया जा रहा है। पहले एक पार्टी जो है उसके ऊपर ज़्यादा तेज़ एक्टिविटीज़ थी, अब दूसरी को भी साथ शामिल कर लिया गया है। हम तो भुगत ही रहे थे, लेकिन अब पीपल्स पार्टी के साथ भी ये सब शुरू हो गया है। और इसमें अगर आप मुझे ये कहें कि अलीम खान को एक स्केप गोट बना के आप बैलेंसिंग एक्ट के जरिए जो है आप ये साबित करने की कोशिश करेंगे जी बड़ा एहतसाब जो है वो साफ शफाफ हो रहा है, तो आई एम सॉरी, मैं ये मानने के लिए तैयार नहीं हूँ। अब देखिए, अगर स्पीकर सिंध असम्बली जो है उनके ऊपर कोई इंक्वायरी चल रही थी, तो इंक्वायरी तो इस वक्त जो स्पीकर नेशनल असम्बली है उनके ऊपर भी चल रही है, केपीके के अंदर जो इस वक्त स्पीकर केपीके असम्बली है उनके ऊपर भी चल रही है, इस वक्त जो स्पीकर पंजाब असम्बली है उनके ऊपर भी चल रही है। तो फिर एक रूल बना लीजिए ना कि इंक्वायरी की स्टेज पे जो है वो सबको उठाया जाएगा, फिर सबको उठा ले, इमरान खान को भी उठा ले क्योंकि उनकी भी इंक्वायरी चल रही है, वजीर दिफा साहब जो है उनके ऊपर 13 इंक्वायरियां चल रही हैं, तो फिर इन सबको उठा लीजिए ना, फिर हमें एतराज नहीं होगा। लेकिन आप जो है वो अगर एक अलीम खान को अंदर करके बैलेंसिंग एक्ट करने की कोशिश करें चूंकि आपने किसी और 2-4 बड़ों पे हाथ डालना है, तो ये इस तरह से बैलेंसिंग एक्ट हो नहीं पाएगा। और दूसरी जो सबसे मैं समझती हूँ कि तकलीफ दे और अजीब बात है, जिस तरह से आज रेड किया गया है दुरानी साहब के घर के ऊपर, मैं समझती हूँ वो कतई तौर पर नाकाबिले कबूल है। ये कोई तरीका नहीं है कि इस तरह से आप एक आदमी को आपने अरेस्ट तो कर लिया, आप उन्हें इन्वेस्टिगेशन उनको लाइए ना, वो इन्वेस्टिगेशन में आप शामिल होंगे, आपके साथ आपके पास मौजूद हैं, उनकी फैमिली के साथ ये मिसबिहेव करना जो है, दीवारें फलांग के सादा कपड़े के लोगों का घरों में घुसना, औरतों के साथ बदतमीजी करना, ये कौन सी इंक्वायरी है, ये कौन सी इन्वेस्टिगेशन हो रही है? और ये इंक्वायरी इन्वेस्टिगेशन बाकियों के साथ तो नहीं हुई, फिर अलीम खान साहब के घर के ऊपर जो है वो रेड क्यों ना हो, फिर इमरान खान साहब की जो है बनी गाला पर रेड क्यों ना हो? ये क्या तरीका कार्य करने क्या जा रहे हैं? मुझे लगता है कि इनसे चूंकि मुल्क चलाया नहीं जा रहा, ये जल्दी इस सिस्टम को लपेटना चाहते हैं। हम नहीं चलना चाहते कंटेनर के ऊपर, हम नहीं कोई एक्सट्रीम स्टेप लेना चाहते, लेकिन ये ऑपोजिशन की जमातों को फोर्स कर रहे हैं कि जो है वो इनसे मुल्क नहीं चल रहा, तो इनको फारिग किया जाए। चलें, इस पे भी आगे जाके जो है वो बात करेंगे। आपने बेशक आप का गिला जो है वो बजा है और नहीं समझ आती नैब की पॉलिसी क्या है, यूनिफॉर्मिटी वाकई होनी चाहिए, लेकिन अगेन यूनिफॉर्मिटी जो है वो तब चेंज होगी जब आप लॉ को जो है वो चेंज करेंगे। आप दोनों पार्टीज ने लॉ को नहीं चेंज किया, अब देखते हैं आने वाले दिनों में क्या। तो इस पर आगे जाके जो है ज़रूर बात करेंगे। डॉक्टर साहबा ने भी ज्वाइन कर लिया हमें। डॉक्टर साहबा, लेकिन अगर इजाज़त दें मैं कुंडी साहब का पॉइंट ऑफ व्यू ले लूँ, फिर एक ही दफ़ा हुकूमत की तरफ आती हूँ। कुंडी साहब, मुझे ये बताइए कि जब हम देख रहे हैं कि अरेस्ट जो है वो पंजाब में भी हो रहा है, पंजाब से मुंसलिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज़ के लोग हैं उनका जो है वो अरेस्ट हुआ, उसके बाद रूलिंग पार्टी से लोग जो मुंसलिक हैं उनके अरेस्ट हुए, लेकिन आज आपकी जो चेयरमैन साहब की तरफ से ट्वीट आई है, अगेन मैं वही बात कहूँगी कि दुरानी साहब जिस तरह अरेस्ट हुए वो उस पर सबको एतराज़ है, जिस तरह उनके घर में इस वक्त रेड हो रही है उस पर एतराज़ है, लेकिन सर ये सिंध कार्ड खेलना क्यों बनता है? वाई यू प्लेइंग द सिंध कार्ड? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए डॉक्टर साहब, मैं तो इंटरऑपरेशन आपने क्या उसमें किया, लेकिन अभी मैं उस्मा साहिबा की भी बात सुन रहा था और आपकी भी सुन रहा था। आप कोई सिंध कार्ड नहीं है क्या? आप ये कहेंगे जो आज बलूचिस्तान के मिसिंग पर्सनस की बात होती है, बलोच बात करते हैं, क्या वो बलोच कार्ड खेल रहे हैं? क्या पख्तूनख्वा में जो एक तहरीक नौजवान ने शुरू किया, क्या वो पश्तून कार्ड खेल रहे हैं या खैबर पख्तूनख्वा कार्ड खेल रहे हैं? ये जब भी ये बात होती है सिंध कार्ड आ जाता है, सिंध की कोई बात नहीं है। जैसे भी इन्होंने भी कहा, अगर आपने बाकायदा तौर पर, हम कहते हैं कि तसाब होना चाहिए, क्रॉस की बोर्ड होना चाहिए, और आप क्रॉस की बोर्ड करें। इमरान खान साहब हेलीकॉप्टर केस में मफरूब हैं, उसको पकड़ें। अलीमा खान जो है वो भी उनके जो पता चले उनकी जो 3 फ्लैट्स हैं उसको पकड़ें। बाकी पंजाब के जो स्पीकर हैं, अच्छा, मैं इसलिए कता कलामी की माफ़ी फैसल भाई,
मैं सिर्फ इसलिए आपसे कह रही थी, बिलावल साहब की जो ट्वीट आई है उसमें उन्होंने बाकायदा इसको डिनाई किया कि हम सिंध कार्ड नहीं खेल रहे हैं, लेकिन अभी कुछ देर पहले लंदन से वो प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे थे, उसमें उन्होंने कहा कि जी अगर हमारे केसेस आपने रावलपिंडी मुंतकिल करने हैं तो फिर नवाज शरीफ के केसेस जो हैं वो आप सिंध मुंतकिल कर दीजिए। तो सिंध कार्ड तो खेल रहे हैं ना, फिर आप मंगी साहब पे जो है वो सवालात उठा रहे हैं, जरदारी साहब के हमारा अपना बंदा जो है हमारे खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है, सिंधी है, सिंधियों को जो है वो सिंधियों के खिलाफ इस्तेमाल हो रहा है। सर सिंध कार्ड तो खेल रहे हैं ना आप, लसानियत का कार्ड तो खेल रहे हैं सर। रावलपिंडी और पीपल्स पार्टी का माजी बड़ा तारीख रहा है। रावलपिंडी में पीपल्स पार्टी ने काफी यहाँ से जो है वो लाशें लेके गई है, उस हवाले से उन्होंने कहा है। अदरवाइज एक केस है जो कि सिंध में चल रहा था, उसकी FIR भी सिंध में, जो भी कहें जो सिंध में है, आप उसको ले आते हैं पिंडी में। आज भी आप कह रहे थे कि जी हम सिंध में इसलिए हम नहीं पकड़ सके जो मौकफ आ रहा था क्योंकि उनके साथ उनका अपना सिक्योरिटी होती है। कल किसी फेडरल वजीर के खिलाफ एक सिंध में FIR हो जाए या किसी और के खिलाफ हो जाए और वो सिंध आते हैं और उसको सिंध हुकूमत अरेस्ट कर लेती है, तो ये चीजें तो आप देखें एक और तरफ लेके जा रहे हैं। और हम ये नहीं चाहते कि ऐसी चीजों, हम कहते हैं एहतसाब होना चाहिए अक्रॉस द बोर्ड। एक KPK में एक डॉक्टर पकड़े गए हैं, समद साहब आर्कियोलॉजिस्ट, जो कि हमारे PM के बड़े ब्लू आइड हैं वज़ीर आज़म साहब के। उस पर वज़ीर आज़म साहब चीख रहे हैं कि आपने एक एजुकेटेड बंदे को पकड़ लिया, लेकिन वज़ीर आज़म साहब को उस वक्त ये नजर नहीं आ रहा जब एक VC हथकड़ियों में था, एक प्रोफेसर हथकड़ियों में हॉस्पिटल में था, उनको वो एजुकेटेड बंदे नजर नहीं आ रहे थे क्योंकि उन्होंने वहाँ पर जो है आर्कियोलॉजी उधर से म्यूजियम से वहाँ से जो है वो कॉइन्स ले गए हैं, वहाँ से जो है उन्होंने जो वहाँ के नवादरात ले गए हैं जो कि गैर मुल्क में पाए गए हैं। तो अब उसको उनको हो रहा है क्योंकि जब वो होगा, जब वो उसका पता चलेगा तो उसकी कड़ियाँ जो है जाके वज़ीर आज़म से लेके नीचे सब तक आएंगी। आपके हमारे KP के CM भी इन्वॉल्व है, हमारे स्पीकर नेशनल असेंबली में हुए। अगर आप लोगों ने आप देखें, आप देखें आपके बॉर्डर्स पे क्या हो रहा है इंडिया के साथ। हक तो ये था कि ऑल पार्टी कॉन्फ्रेंस होती और इंडिया को थे। ईरान आप इल्जाम लगा रहे, बांग्लादेश आप इल्जाम लगा रहे, आपके पड़ोसी आपके साथ नहीं, अफगानिस्तान आपका पॉइंट आ गया, आप तरफ जा रहे हैं। ठीक है, आप बिल्कुल करें, लेकिन अक्रॉस द बोर्ड आप सही, ठीक है, अक्रॉस द बोर्ड। और मेरे ख्याल है कुछ तरीकाकार होना चाहिए कि जिस तरह ये नैब के लोग जाके जिस तरह रेड्स कर रहे हैं घर पर और जिस तरह उजलत में पकड़ा गया है उस तरह नहीं होना चाहिए। लेकिन ऑब्वियसली हुकूमत इस वक्त ये कहेगी कि नैब एक इंडिपेंडेंट इदारा है, हमारे पास नैब का कोई कंट्रोल नहीं है, इसलिए हम इसमें कुछ नहीं कर सकते। डॉक्टर साहब यही है ना, नैब का तो कंट्रोल आपके पास नहीं है। मारिया, पहले तो मैं आपकी शुक्रगुजार हूँ। देखें, मेरे दोनों कोलीग्स जो हैं वो उनकी बात मैं सुन रही थी, इसमें कोई शक नहीं है कि हमारे इंस्टीट्यूशंस जो हैं उनमें कमज़ोरियाँ हैं, बहुत ज़्यादा, और मसाइल हैं और कुछ ओवर स्ट्रेचिंग भी है। और ये सारी चीज़ें नैब का जो स्पोक्स पर्सन है उन्हें इमीडिएटली आके इन चीज़ों की वजाहत करनी चाहिए और ये बताना चाहिए कि क्यों उन्होंने इस्लामाबाद में अरेस्ट किया, से शादी पे आए हुए थे, और क्यों जो है उनकी फैमिली और वो तमाम जो चादर चार दीवारी का तकद्दस जिसको आप डिस्कस कर रहे हैं उसको पामाल किया। और मैं समझती हूँ कि ये चीज़ें जो हैं जहाँ पे आप ओवर एक्ट कर जाते हैं वहाँ फिर वो क्रिटिसिज्म आता है। सही। और अगर आप अपने सेट पैराडाइम जो सफ़ेयर है उसके अंदर रह के काम करते हैं और एज़ पर लॉ आप उस चीज़ को रिफ्लेक्ट करते हैं तो किसी के उंगली उठाने की और क्रिटिसाइज़ करने का मौका नहीं मिलता। मैं उज़मा की बात सुन रही थी, देखिए नैब हो या बाकी इदारे अदालतें हों, इस वक्त पाकिस्तान के अंदर जो एक इंडिपेंडेंट इंस्टीट्यूशंस का रुझान जन्म ले रहा है इस गवर्नमेंट के सरपरस्ती में, यकीन माने कि ज़ीरो कंट्रीब्यूशन, ज़ीरो इन्वॉल्वमेंट और ज़ीरो आर्म ट्विस्टिंग एट द पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट। और ये आपको हैरानगी होगी क्योंकि कुंडी साहब मेरे भाई हैं, डिप्टी स्पीकर रहे हैं, मेरे साथ रहे हैं, उज़मा भी मेरे साथ रही है। यकीन माने कि इतनी बेज़रर हुकूमत कि जो किसी को कुछ ना कह रही हो, मैंने अपने 18 साल कैरियर में नहीं देखी। रो क्यों रहा है बेचारा फिर? लेकिन इशू क्या है, अब कहाँ प्रॉब्लम क्या आ रही है? कुछ हमारे जो ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है वो नैब में हो, FIA में हो, पुलिस में हो, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन में हो, उसको ये पता है उसने सहारा किस चीज़ का ले लिया है, मेरिट का। उसने इमरान खान साहब और PTI की जो विजन है कि हमने अक्रॉस द बोर्ड मेरिट और जस्टिस को इंश्योर करें, रूल ऑफ लॉ को इंश्योर करें। अब वो रूल ऑफ लॉ की आड़ में, उस मेरिट की आड़ में
بہت ساری چیزوں کا وہ ایک اسٹیٹ کا ایک گورنمنٹ کا خوف ہوتا ہے نا انتظامیہ پہ یا بیوروکریسی پہ، وہ اپنے آپ کو مادر پدر آزاد سمجھ کے ان کو یہ ہے کہ جو ہمیں پوچھے گا کہ آپ نے ایسا کیوں کیا، ہم کہیں گے جی آپ نے تو کہا تھا رول آف لا کو فالو کریں۔ اس کی آڑ میں ماریا میں آپ کو یقین دلاتی ہوں کہ یہ چیزیں جو ہو رہی ہیں یہ کہیں پہ بھی گورنمنٹ کی سرپرستی میں نہیں ہو رہی، اور گورنمنٹ یہ سمجھتی ہے کہ ہم چاہتے ہیں کہ وہ امپاورڈ ہوں، وہ غلطیوں سے سیکھیں، اور ایسی غلطیاں جس سے آپ کی پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہو اور اس طرف نہیں جانا چاہیے۔ لیکن اجازت، مجھے ذرا اجازت، ایک تو نیب چیئرمین صاحب کا ساٹ سنواؤں گی جو وہ بات کرتے ہیں کہ جب حکومتی لوگوں پہ ہاتھ ڈالو تو کیا ہوتا ہے، اور بڑا میرا خیال ہے انٹرسٹنگ ہے ڈاکٹر صاحبہ جو کہہ رہی ہیں کہ وہ اوور سٹیپ کر رہے ہیں، میرٹ کی بات کرتے ہیں، لیکن اوور سٹیپنگ میں ہمیشہ جو ہے وہ اپوزیشن کی ایکسپینس پہ ہی اوور سٹیپنگ کیوں ہو رہی ہے، حکومتی نمائندگان کے ساتھ یہ کیوں نہیں ہوتا؟ ذرا نیب چیئرمین سنوا دیجئے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ جب وہ حکومتی لوگوں کو پکڑتے ہیں تو ان کے بیچاروں کے ساتھ کیا ہوتا ہے، ذرا یہ بھی سن لیں۔ یہ کہا گیا کہ جی نیب پہ تو کنوکشن کا ریشو 7% ہے، وہ پتہ نہیں 0.7 لگانا کیوں بھول گئے۔ اس وقت نیب میں کنوکشن کا ریشو 70% سے ابو ہے، اور یہ میں دعوے سے کہہ رہا ہوں ہمارے نیب کے وسائل محدود وسائل ہیں، نیب کا بجٹ بہت محدود بجٹ ہے، ہارڈ شپ الاؤنس وغیرہ، ہائرنگ کی فیسیلیٹیز، جب بھی حکومت وقت کے کسی بندے کے خلاف انکوائری شروع ہوتی ہے تو اور تو کچھ نہیں کر سکتے، کبھی الاؤنس بند کر دیا، کبھی بجٹ پہ کٹ لگا دیا۔ ڈاکٹر صاحب 6 دسمبر 2018 آپ کی حکومت کو آئے 4 مہینے ہو چکے تھے، اور نیب چیئرمین غالباً وہ بات کر رہے ہیں جب 100 ڈیز پورے ہوئے تو اس کے اوپر 7% کنوکشن ریٹ کی بات کی، اور آگے انہوں نے سن لیا آپ نے کیا کہا۔ ان کی گفتگو کے بعد بھی آپ کو اندازہ ہو جانا چاہیے کہ وہ بھی حکومت سے خوش نہیں ہے، اگر اپوزیشن خوش نہیں ہے تو وہاں پہ بھی وہ خوش نہیں ہے، ہمارا بجٹ بند کر دیتے، الاؤنس بند کر دیتے۔ ایسی بات نہیں ہے، ایشو اس وقت سمجھنے کی ضرورت ہے کیا ہے۔ ہمیں ایک تو بیگیج آف ایکسپیکٹیشن ہے گورنمنٹ کے کندھوں پہ، اور ہر بندہ یہ سمجھتا ہے کہ یہ نیا پاکستان ہے اور اس میں ہر چیز جو ہے وہ پرفیکٹ اور یونیک ہونی چاہیے اور ایکسٹرا آرڈنری ہونی چاہیے۔ اب اس کو کرنے کے لیے آپ کے پاس جو نیچے انسٹیٹیوشنل سٹرکچر ہے وہ تو نہیں بدلا، آپ نے مائنڈ سیٹ آپ کا آیا ہے، لیڈرشپ کی ویژن ہے، لیکن جس سٹرکچر نے، جن ٹولز نے اس کو امپلیمنٹ کرنا ہے وہ بھی وہی ہے، ان میں ریفارمز کی ضرورت ہے۔ میں بڑی عزت کرتی ہوں، اور جب آپ کو خود آپ کی لفظ اور آپ کی جو ہے وہ چیز میچ نہیں کر رہی ہوتی نا تو آپ اسمائل کرنے لگ جاتی ہیں، تو میرے خیال ہے اس وقت ہماری ایشو کیا ہے۔ میں سیریسلی کنڈی صاحب اور عظمیٰ سے یہ ریکویسٹ کروں گی کہ دیکھیں یہ ہماری انسٹیٹیوشنل گیپس ہیں، ہمیں ریفارمز کی ضرورت ہے، اور کانسٹیٹیوشنل ریفارمز کی ضرورت ہے، انسٹیٹیوشنل ریفارمز کی ضرورت ہے، پولیٹیکل ریفارمز کی ضرورت ہے، یہ ان کو ہمیں سپورٹ کرنا ہے، اور پارلیمنٹ نے وہ لیجسلیشن لے کے آنی ہے۔ نیب کے ہم سب وکٹم ہیں، اور اس کو ہم نے دیکھنا ہے کہ بھئی نیب جو ایک ادارہ ہے، یہ ضرورت تو آپ کی ہے ایز اے کنٹری کہ وہ کرپشن فری سوسائٹی ہو، زیرو ٹالرنس ہو کرپشن کے اگینسٹ، اور اکاؤنٹیبلٹی ہو۔ اب اس کے لیے ایک فارمیٹ تو بننا چاہیے نا، اور اس فارمیٹ کو جو ایگزسٹ کرتا ہے اس کو اسی حال میں اس پہ عمل ہونا ہے۔ وہ فارمیٹ تب بنے گا جب آپ اپوزیشن کو وہ کنڈیوسیو انوائرمنٹ دیں گے کہ وہ آ سکیں، یہ نہ ہو کہ وہ آئیں تو آپ کے وزراء کھڑے ہو کے نعرے بازی کریں، ہاؤس چلنے نہ دیں۔ یہ دیکھیں نا، یہ تو ایشوز ہیں۔ دیکھیں جمہوریت کی ضرورت ہے ہماری، اپوزیشن پارلیمنٹ کی ضرورت ہے، اپوزیشن آپ نے جتنی ریفارمز پارلیمنٹ کے اندر لانی ہے اپوزیشن کے بغیر ممکن نہیں۔ ہاں آپ کے جو رویے ہیں، ہم حکومت ہیں، ہمارے اندر ٹالرنس، پیشنس لیول زیادہ ہونا چاہیے، اور ہمیں زیادہ سننا ہے، کم بولنا ہے، اور یہی وجہ ہے کہ 2 نے بولا ہے تو اس کے تیسری آپ ہے، اور پھر جا کے مجھے موقع سب سے زیادہ بولا عظمیٰ کی طرف ہی جاؤں گی، آپ کی عظمیٰ کی طرف ہی آؤں گی، لیکن کیا ہی بات ہوتی ہے، حکومت وقت کا بڑا دل ہوتا ہے، اور عشائیے میں بھی جو بھی کراؤن پرنس آئے ہیں وہاں بلا لیتے اپوزیشن کو، کچھ آئس بریکنگ ہو جاتی نہیں ہوئی۔ عظمیٰ صاحبہ مجھے یہ بتائیے کہ جو بلاول صاحب کی ٹویٹ ہے وہ امپلائی یہ کر رہی ہے کہ جیسے پاکستان تحریک انصاف
ساتھ جوڑ توڑ جو ہے وہ کرنے جا رہی ہے. کیا آپ سمجھتی ہیں کہ سندھ حکومت کے لیے کوئی اس وقت جو ہے وہ ایک اس وقت اٹس اے وریسم سچویشن, ان کو اس وقت جو ہے وہ چیزیں جو ہیں وہ تشویشناک ان کے لیے ہو سکتی ہیں, کیونکہ بہرحال یہ تو اوپنلی بھی ڈکلیئر کر چکے ہیں ہم گرا دیں گے, گورنر رول لے آئیں گے. کیسے دیکھ رہی ہیں آپ اسے؟ بالکل, آپ دیکھیں ماریہ, خود آپ کہہ چکی ہیں اور اس میں کوئی دوسری رائے نہیں کہ ایک اٹیمپٹ پہلے ہو چکی ہے اور ہو سکتا ہے دوسری اٹیمپٹ جو ہے وہ ان کا کرنے کا پروگرام ہو. یہ سارے جو ہیں یہ ماشاءاللہ محمد بن قاسم جو ہیں وہ سندھ فتح کرنے نکلے ہیں اور ان کو اتنا یاد نہیں رہتا کہ ان کی اپنی فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ 4 ووٹوں پہ کھڑی ہے اور جن میں سے ان کے اتحادی جو ہیں وہ آہستہ آہستہ ان سے سلپ ہو رہے ہیں. سو اس کے باوجود ان کے اوپر جو ہے مارکا رائی کا ان کو شوق آیا ہے. لیکن ابھی جو ڈاکٹر صاحبہ باتیں کر رہی تھی, ڈاکٹر صاحبہ بڑی اکیڈیمک اور بڑی اچھی پیاری پیاری گفتگو کر رہی تھی. میرا دل چاہتا تھا کہ میں اس پہ اعتماد کروں پر میں کر نہیں پاؤں گی انفارچونیٹلی, اور وہ اس لیے کہ جب آپ کے منسٹرز جو ہیں کبھی فائلیں دیکھ کے آئیں کس کی فائل کھلی ہوئی ہے, کس کی فائل میں کیا ہے, کبھی آپ کے منسٹرز کو یہ پتا ہو کہ فلاں اتنے بندے اریسٹ ہونے والے ہیں, کبھی آپ کے منسٹرز جو ہیں ان کو پہلے ہی وہ اعلان کر دیں آج بڑی جو ہے وہ گرفتاری ہونے والی ہے. تو پھر میں کیسے مان لوں کہ یہ کوئی بڑا نیب جو ہے. ایک منٹ ڈاکٹر صاحبہ, اور بات تو پوری کرنے دینا آپ کو, بات تو کرنے دیں. جی ازما. ڈاکٹر صاحبہ نے ابھی ہمیں بتایا تھا کہ یہ حکومت ہے اور ان کو سننا ہے اور انٹرپٹڈ ٹائم لیا ڈاکٹر صاحبہ نے. اب میری چند چپتی ہوئی باتیں جو ہے وہ ہضم کرنے کی کوشش کر لیں پلیز. اور وہ یہ ہے کہ یہ بات یا تو اکراس دا بورڈ, جیسے میں نے کہا کہ ایک رول بنا لیتے کہ انکوائری کی سٹیج پہ ہمیں اریسٹ کرنا ہے اور پھر آپ سب کو اریسٹ کریں, پھر میں مانوں کہ نیب آزاد اور غیر جانبدار ہے. ڈاکٹر صمد جو ہے ایک گرفتاری, صرف ایک پہلی جو ہے وہ ڈاکٹر صمد کی ہو کے پی کے سے, تو وزیر اعظم بھی تلملا اٹھیں اور ساری دنیا جو فیڈرل گورنمنٹ جو ہے وہ اوپر نیچے ہو جائے. اور اس کے بعد آپ نے وہ پریس ریلیز تو پڑھی ہوگی نا ڈاکٹر ماریہ, جس کے اوپر خود چیئرمین نیب جو ہے وہ پوری فائلیں منگا کے ڈاکٹر صمد کا کیس خود دیکھیں گے. اور مطلب یہ رعایت کسی اور کو تو نہیں ملی. یہ رعایت جو کے پی کے آپ نے جو پنجاب کے اندر اتنے لوگوں کے اوپر ہاتھ ڈالے, میرا سوال یہ ہے. لیکن شاہد خاقان عباسی صاحب کا بھی کیس ہے, براہ راست چیئرمین دیکھ رہے ہیں. میں گزارش نہیں, وہ چیئرمین نہیں دیکھ رہے. انہوں نے یہ کہا کہ جتنے بھی معاملات ہیں اس کو وہ دیکھ رہے ہیں. لیکن یہاں پر جو پریس ریلیز میرے پاس موجود ہے, آپ چاہتی ہیں تو میں پڑھ کے سنا دیتی ہوں آپ کو, جس میں انہوں نے کہا کہ ڈاکٹر صمد کے سارے ثبوتوں اور شواہد کو چیئرمین نیب کے سامنے پیش کیا جائے گا اور وہ فیصلہ کریں گے کہ ان کو اریسٹ کیوں کیا گیا. تو یہ ایک سمپل چیز نہیں ہے, یہ ایک بڑا اسپیسیفک بات ہے کہ ایک کے پی کے سے اریسٹ ہوئی تو یہ حالت ہو گئی. میرا سوال یہ ہے, اب آپ نے شہباز شریف صاحب کو جو ہے وہ آشیانہ میں گرفتار کیا, صاف پانی میں بلایا, آشیانہ میں گرفتار کر لیا آپ نے. صاف پانی کے اندر جو ڈاکٹر جو انجینئر ہیں قمر الاسلام راجہ, ان کی بیل ہوئی, اس کے اوپر آپ نے پڑھا کورٹ نے کیا لکھا. انہوں نے کہا کوئی بھی نہ اختیارات سے تجاوز ہوا ہے, نہ کوئی جو ہے وہ کسی بھی طرح کی کوئی اس کے اندر ڈسکریپنسی ہے. آشیانہ کے اندر جہاں پر ان کی شہباز شریف کی خود کی بیل ہوئی, وہاں پر کورٹ نے بڑے کیٹیگوریکلی کہہ دیا سب مفروضے ہیں اور کچھ بھی اس کے اوپر ایسی کنکریٹ بات نہیں ہے کہ ان کو رکھا جا سکے. اب مجھے یہ بتائیے, اب جو میڈیا ٹرائل کیا ہمارا اتنے دن, جو وہ ریمانڈ پہ بھی رہے, جیل میں بھی رہے, نیب کے پاس بھی رہے, اور ہمیں ایک وہ چور ڈاکو فلانے پتہ نہیں کیا کہا گیا, مجھے یہ بتائیے اس کا جواب کون دے گا؟ کیا چیئرمین نیب جو ہے وہ شرمندہ ہو؟ آپ کو پتہ ہے بریک بڑی ضروری ہوتی ہے. بریک جو ہے مجھے لینی سب سے زیادہ, آپ نے بولا ڈاکٹر صاحبہ یہ نہ کہ چھوٹی سی بریک لینی ہے, بریک کے بعد حاضر ہوتے ہیں اور آگے گفتگو کو بڑھائیں گے. ویلکم بیک آفٹر دا بریک. کنڈی صاحب کی جانب بھی جاؤں گی. کنڈی صاحب, کل سے جب سے جو پٹیشن ہے وہ ریجیکٹ ہوا, ریویو پٹیشن ریجیکٹ ہوا, اس کے بعد آج جو یہ گرفتاری ہوئی ہے, تو اس سے اندیا دیا جا رہا ہے کہ سندھ حکومت شاید چلنا مشکل ہو جائے گی. پاکستان پیپلز پارٹی کے لیے سندھ حکومت چلانا مشکل ہو جائے گی. آپ کو کچھ لگ رہا ہے کہ آپ کے لیے کوئی تشویشناک سچویشن ہے, یا جس طرح پاکستان تحریک انصاف پہلے کلیم کر رہی تھی کہ گرا لیں گے لوگ, پیپل ول جمپ دا شپ, کچھ آپ کو لگ رہا ہے کہ کچھ آپ کے لیے مشکل سچویشن ہے؟ دیکھیں ڈاکٹر صاحب, پہلے ان کی کوشش تھی اور ان کے بڑے واویلا تھا کہ جی ہم نے 22 MPA توڑ دیے, آ رہے ہیں, وہ ہو گیا ہے, وہ اور لگے رہے 2-3 مہینے, ان سے 22 MPA کو کچھ نہیں بنا.
اب انہوں نے یہ سوچا کہ جی ہم یہ طریقے اختیار کریں اور ہم گورنر راج کی طرف شاید یہ جانا چاہیں. تو یہ میں بتاؤں کہ گورنر راج کی طرف اگر یہ صوبہ گیا خدا نخواستہ تو پورے ملک میں حالات خراب ہوں گے. یہ نہیں ہے کہ آپ سندھ میں گورنر راج لائیں گے تو آپ سکون سے بیٹھے ہوں گے. پھر باقی صوبوں میں بھی مطلب جو جس طریقے سے آپ کی فیڈرل میں حکومت لگڑی لولی چل رہی ہے کسی کے بھی حکومت اور پنجاب میں چل رہی ہے تو پھر یہ اپنی حکومتیں بھی نہیں سجوا سکیں. میں نے پہلے بات کی ایشو کی کہ آپ کے پڑوسیوں کے ساتھ جو حالات انڈیا کے ساتھ جو سچویشن جڑی ہے اب تو یہ کہ آل پارٹیز کانفرنس ہوتی ہے اور انڈیا کو ہم ایک جواب دیتے ہیں پاکستان کی طرف سے وہ نہیں ہے. ایران ہم کو دھمکیاں دے رہے ہیں, افغانستان ہم کو دھمکیاں دے رہے ہیں, بنگلہ دیش کے ساتھ آپ کے حالات خراب ہیں اور اوپر سے آپ اپنے انٹرنل حالات ایسے خراب کر رہے ہیں پولیٹیکل پارٹیز کے ساتھ جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک ٹھیک نہیں ہے. اب یہ پی ٹی آئی کی جو لوگ ہیں جو سندھ میں کہتے ہیں کس طریقے سے جو ہے وہ خواب دیکھ رہے ہیں ہم سندھ میں حکومت کر لیں جو کہ ان کا خواب ہے جو کہ پورا نہیں ہو سکتا. اب یہ اگر وہ گورنر راج کی طرف اگر چلے بھی گئے تو پھر یہ اور جیسے پہلے ہم نے بات کی 18 امینڈمنٹ اور یہ صدارتی نظام اور پتہ کیا خواب یہ دیکھ رہے ہیں جو کہ ان کے پاس میجورٹی ہے نہیں لیکن خواب بڑے بڑے دیکھ رہے ہیں. تو یہ پولیٹیکل جو ہے ڈسٹیبلائزیشن ہوگی جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ جمہوریت کے لیے خطرہ ہوگا. جمہوریت کے لیے بہت بڑا میں سمجھتا ہوں کہ ایک اس پہ بلیک ڈے ہوگا کہ اس قسم کی چیزیں جو ہیں اگر یہ کرنے جائیں گے. اور یہ سندھ حکومت کو میں نہیں سمجھتا کہ ویسے خطرے کی پیپلز پارٹی کے پاس بالکل میجورٹی ہے اور سمپل میجورٹی سے بھی زیادہ میجورٹی ہے. تو مجھے نہیں پتا کہ کس طرح سندھ پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں. اب ان کا خواب ہے, اب یہ خواب تو سارے پورے نہیں ہو سکتے نا. چلے خواب پورے نہیں ہو سکتے لیکن ڈاکٹر صاحب سے پوچھیں ڈاکٹر صاحب ابھی کوئی اب تو پیپلز پارٹی بھی جو ہے وہ کہہ رہی ہے کہ اگر یہ کیا گیا تو یہ بہت ایک غلط سٹیپ ہوگا اور اس کے جو پورا افیکٹ ہے وہ فیڈرل میں بھی جائے گا. کوئی آ رہے ہیں لوگ اب آپ کے پاس یہ جو سچویشن بن گئی ہے اس کے بعد لوگ آ رہے ہیں گورنر راج لگانے جا رہے ہیں یا ٹاپل ہو رہی ہے حکومت؟ دیکھیے سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ کہیں پہ بھی اسکول آف تھاٹ میں یہ چیز ایگزسٹ نہیں کرتی کہ ہم ان ڈیموکریٹک وے میں کسی پبلک مینڈیٹ کو جو سندھ میں سندھ گورنمنٹ رکھتی ہے وہ بلڈوز کر دیں وداؤٹ دی ایکسپیکٹیشن اینڈ انوالومنٹ آف دی لوکل لیڈرشپ. خرم شیر زمان صاحب کتنی دفعہ بول چکے ہیں, فردوس شمیم نقوی صاحب, ہر اپوزیشن جو یہاں بیٹھی ہو, پنجاب میں بیٹھی ہو یا کے پی کے میں بیٹھی ہو, اپوزیشن کی سٹیٹمنٹس اور ہر اپوزیشن چاہتی ہے کہ وہ گورنمنٹ میں آئے اور سٹنگ گورنمنٹ کو لیٹ ڈاؤن کرے اور ٹف ٹائم دے اور اس کی جو ویکنیس ہے اس کو کیش کرائے. دیکھیں سندھ کے اندر جو گورننس کے ایشوز ہیں, جو پرفارمنس کے ایشوز ہیں, جو سروس ڈیلیوری ہے, اور ابھی کل جو ورلڈ بینک نے وہاں سے اپنے فنڈز ودرا کر لیے اسکول اور ایجوکیشن پروگرام میں جو امبیزلمنٹ ہوئی وہاں فنڈز میں, اور بے شمار اور ریفارمز ایشوز ہیں جس پہ کنسرنز تو ہیں ایز اے پارٹی, ایز اے فیڈرل گورنمنٹ کہ اس کراچی چونکہ ایک اکنامک ہب ہے, کراچی کی سٹیبلٹی اور کراچی کی پرفارمنس پورے پاکستان کے ساتھ انٹر لنک ہے. لیکن کہیں پہ بھی یہ بار بار کہا گیا گورنمنٹ لیول پہ کہ ہم کسی صورت بھی ان کو ڈیسٹیبلائز نہیں کریں گے. کنڈی صاحب کہہ رہے ہیں کہ گورنر راج کا خواب ہے, سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کیونکہ ہم آپ کے مینڈیٹ کو مانتے ہیں. اب ٹل انٹل کہ آپ کی سندھ اسمبلی میں اکثریت ہے. ہاں اگر آپ کے وہاں ایم پی اے آپ کے خلاف بغاوت کرتے ہیں اور حکومت کے خلاف اٹھ کھڑے ہوتے ہیں اور ایک ایسا کوئی کرائسس جنم لیتا ہے جس کے اندر آپ نے میجورٹی کی سینس کو پرویل کرنا ہے تو پھر تو ہر جماعت جو ہے وہ چاہے گی کہ وہ اس کو کیش کرے. اور وی آر ناٹ اے سنگل پارٹی دیئر, وہ اپوزیشن بھی کولیشن میں ہے, وہاں ایم کیو ایم ہے, وہاں جی ڈی اے ہے, پی ٹی آئی ہے, تو ہاؤ کم ہم اکیلے کوئی فیصلہ کریں. اپوزیشن آپ کے ساتھ وہاں پہ ابھی جب پچھلی دفعہ یہ کرائسس کا ہو رہا تھا تو ایم کیو ایم نے آپ کا ساتھ نہیں دیا تھا جس کی وجہ سے یہی وہ چیلنجز ہیں کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ہم پی ٹی آئی الون وہاں کوئی پولیٹیکل لینڈسکیپ کو بدل دے. جہاں تک ایسا کوئی کانسٹیٹیوشنل کرائسس جس میں وہ اکاؤنٹس کا ایشو آپ کے سامنے ہے, چیف منسٹر صاحب کے اوپر جو ہے پریشر ہے, اگر کوئی اس حوالے سے سندھ اسمبلی کے اندر ابھی جو گرفتاری ہوئی ہے تو اس طرح کی اگر کوئی چیزیں آگے بڑھتی ہیں یا کوئی انفورسین ایسا کوئی ایشو بنتا ہے تو اس میں ظاہر ہے آن سپاٹ حالات کو دیکھ کے پولیٹیکل فیصلے ہوں گے. کوئی اس کے اندر کوئی ایسی انٹرفیرنس یا جا کے وہ کہتے ہیں نا کہ خود سے اپنی گردن گھسانا اور شکنجے میں پھنسانا. ملک کنڈی صاحب سے میں یہ ایگری کرتی ہوں
ان حالات میں جہاں ہمیں انڈیا ایک طرف سے للکار رہا ہے، کشمیر ایشوز پہ چیلنجز ہیں ہمارے سامنے اس وقت جو ہے یونٹی اور ایک ون چین آف کمانڈ کا کانسیپٹ ہونا چاہیے، پوری قوم کو اکٹھا ہونا ہے، اور اس کے لیے پولیٹیکل سٹیبلٹی از ویری امپورٹنٹ، اور حکومت کوئی اس میں ایسی چھیڑخانی نہیں کرے گی کہ وہ عمل جو ہے سبوتاز ہو۔ چلیں لیٹس سی آپ کی سندھ کی پارٹی ہے وہ بھی اسی پیج پہ ہے نہیں، اور جہاں تک 18ویں ترمیم کے بعد بات کی جا رہی ہے 99 اگر ان کے لوگ ہیں تو اس میں 50% اگر اپنی پارٹی سے بغاوت کریں تو پھر وہ ایک نئی پارٹی پیٹریٹس ٹائپ بن سکتی ہے۔ چلیں اس میں آپ کتنا فیسیلیٹیٹ کریں گے یا کتنی آرم ٹویسٹنگ ہوگی، چلیں آرم ٹویسٹنگ نہ اگر ہو جو الزامات لگتے رہیں۔ پروڈیوسر صاحب لیکن ابھی خواب کی بات کی پی ٹی آئی کی، تو ایک خواب آصف علی زرداری صاحب بھی دیکھ رہے ہیں، اگر وہ دکھا دیجئے کہ وہ کیا خواب دیکھ رہے ہیں، پھر عظمہ صاحبہ کی طرف چلتے ہیں۔ اگر پراپر فری فیئر الیکشن ہو تو وہ بہتر کامیابی کا رکھتے ہیں چانس، وہ بہتر عقل سے بہتر پارلیمنٹ کو چلا کے اور ایشوز کو سالو کر سکتے ہیں۔ اور اگر جیل جانا پڑا تو آپ کو پتا ہے کہ وہ تو میرا شروع سے سیکنڈ ہوم ہے، بلاول بھی میرا بیٹا ہے، اس کو کہاں ڈراتے ہو؟ ڈراؤ ان کو جن نے کبھی دیکھا نہیں۔ نابالغ حکومت اس کو سمجھ نہیں آتی، بیک سیٹ ڈرائیور جو ہے وہ سیاست نہیں سمجھتا۔ ان کی اناف از اناف، ہم نے 8-9 مہینے ان کو دے دیے ہیں، اس سے زیادہ ہم دے نہیں سکتے۔ ملک کا جتنا نقصان ہو رہا ہے وہ ہمیں سمجھ آ رہا ہے۔ اچھا عظمہ صاحبہ، اناف از اناف 9 مہینے ہم نے دے دیے اور ہم اس سے زیادہ ٹائم جو ہے چلے وہ تو یہ بات کر رہے ہیں نا، 9 مہینے ہم نے دے دیے ہم اور اس سے زیادہ ٹائم جو ہے وہ نہیں دینا چاہ رہے ہیں۔ کولیشن پارٹنرز ٹھیک ہے، ویک کولیشن ہے ان کی، لیکن آن دا ادر سائڈ آپ لوگوں کی جو اپوزیشن کی کولیشن ہے وہ بھی ویک ہے، آپس میں کافی جو ہے وہ ریزرویشنز ہیں، ٹرسٹ کا جو ہے وہ فقدان ہے۔ مولانا صاحب کے حوالے سے کہہ رہے ہیں زرداری صاحب، جب مولانا صاحب کہیں گے جہاں کہیں گے ہم چلنے کے لیے تیار ہیں، لیکن کیا اس میں آپ لوگ بھی ساتھ ہوں گے؟ کیونکہ آپ کے ساتھ کے بغیر یہ کام ہو نہیں سکتا۔ دیکھیے ماریہ، پہلے تو بات یہ ہے کہ یہ جو رولز ڈاکٹر صاحبہ یہاں بتا رہی ہیں سندھ کے لیے، وہ رولز پھر ہر جگہ اپلائی ہونے چاہیے نا۔ پھر آپ یہ بتایا کہ آپ کی جو پنجاب حکومت ہے جس میں آپ نے وہ جہانگیر ترین صاحب کے جیٹ کے اندر بٹھا کے جو آپ 21-22 آزاد امیدوار لے کے گئے تھے، جن میں سے 18 نے خط بھی لکھ دیے ہیں عمران خان کو کہ ہمارا جو آپ نے وعدے کیے تھے وہ پورے کریں ورنہ جو ہے وہ ہم جانے کو تیار ہیں، پھر وہ رول میرے خیال ہے یہاں پہ بھی اپلیکیبل ہونا چاہیے اور اس کے اوپر بھی ڈاکٹر صاحبہ کو کوئی اعتراض نہیں ہوگا۔ اور ہمارا مینڈیٹ چوری کیا، ہم پی ٹی آئی سے زیادہ سیٹس ہمارے پاس تھی، لیکن وہ آپ کو معلوم ہے وہ آرم ٹویسٹنگ کی جو آپ بات کر رہی ہیں وہ الیکشن سے پہلے بھی ہوئی اور الیکشن کے بعد بھی ہوئی، یہ اب بچے کو معلوم ہے۔ میں نے نہیں خیال کہ اس کے اوپر اب کچھ چھپائے جانے کی یا کوئی وہ کرنے کی ضرورت ہے۔ فیفن کی رپورٹ پڑھ لیجئے، جو 24 حلقے ہم سے چھینے گئے نون لیگ سے، اگر وہ حلقے نہ چھینے ہوتے تو آج پولیٹیکل سینیریو بالکل ایک ڈیفرنٹ چیز ہوتا۔ لیکن جہاں تک آپ کے سوال کی بات ہے، زرداری صاحب نے یقیناً اپنی پارٹی کے حوالے سے جو ہے وہ بات کی ہے۔ ہماری پارٹی جو ہے وہ یقیناً اپنے لیول کے اوپر اگر کوئی ایسا مرحلہ آتا ہے اور اگر ہم سمجھتے ہیں کہ اگر یہ حکومت جو ہے یہ عوام کو ریلیف دینے میں تو جو بالکل ناکام تو ہوئی ہے، آج بھی 1 روپیہ 80 پیسے بجلی کی قیمت میں اضافہ کر دیا گیا ہے، یہ ایک اور بم گرا دیا ہے اور ابھی ہمیں آئی ایم ایف کے باقاعدہ اس میں جانا ہے، اس سے پروگرام سے پہلے یہ حالات ہیں۔ تو یہ تو جو حالات انہوں نے کر دیے ہیں، عام آدمی ویسے ہی سڑکوں پہ آنے کو تیار بیٹھا ہے، تو اپوزیشن پارٹیاں کب تک جو ہے وہ عوام کی نبض جو ہے عام آدمی کا ہاتھ آپ پکڑیں گے؟ جی یہ یقیناً دیکھیے اپوزیشن پارٹی ہوتے ہوئے ہم گھر بھی نہیں بیٹھ سکتے، یہ بھی ممکن نہیں ہے ہمارے لیے، لیکن ظاہر ہے اس کا فیصلہ جب کوئی اہم موقع آئے گا تو پارٹی لیڈرشپ بیٹھے گی۔ پھر ہمارا ایک جوائنٹ ورکنگ گروپ بھی موجود ہے اس وقت پارلیمنٹ کے اندر، پارلیمنٹ کی پرفارمنس کے حوالے سے، تو جو پارلیمنٹ کے ایشوز ہیں وہ اس ورکنگ گروپ میں ہو سکتے ہیں، اور اگر کوئی ایسا مرحلہ آیا تو پھر یقیناً پارٹی لیڈرشپ اور پی ایم ایل این جو ہے وہ فیصلہ کرے گی کہ ہمیں جو ہے وہ کہاں کھڑے ہونا ہے۔ میں ذرا کنڈی صاحب کی طرف بھی جاتی ہوں۔ کنڈی صاحب، جو بات آج زرداری صاحب نے کی کہ مزید اور ٹائم نہیں دے سکتے، لیٹس ٹاک آن ریالٹیز۔ گراؤنڈ ریالٹیز یہ ہیں کہ جو کولیشن پارٹنرز ہیں بے شک وہ ناخوش ہوں، لیکن ان کی اپنی اتنی مجبوریاں ہیں کہ وہ ادھر ادھر ہو نہیں سکتے۔ مولانا کے ساتھ اکیلے آپ کچھ کر نہیں سکتے، آپ کے پاس آپشن جو رہتی ہے وہ اسٹریٹ پاور کی رہتی ہے۔ اگین آپ کے پاس وہ اسٹرینتھ نہیں ہے، مولانا کے پاس ہو سکتی ہے لیکن آپ کو اس کے لیے پاکستان مسلم لیگ نواز کا بھی ساتھ چاہیے۔ کیا آپ کی اور پی ایم ایل این کی جو دوریاں ہیں وہ اتنی ختم ہو گئی ہیں کہ آپ ایک پلیٹ فارم پہ آنے کے لیے تیار ہیں؟
फैसल करीम कुंडी साहब की कॉल जो है वो ड्रॉप हो गई है, जब वो आएंगे तो उनसे दोबारा जो है वो बात इस बारे में करूंगी। लेकिन डॉक्टर साहब आप क्या समझती हैं कि जो इस वक्त अज़मा साहिबा कह रही हैं आम आदमी का, ठीक है वो चीज़ें हो रही हैं, लेकिन इस वक्त ऑपोजिशन जो है इस पोजीशन में है, अगेन कीपिंग देयर ग्राउंड रियलिटीज ऑल्सो इन माइंड, केसेस जितने ऑपोजिशन के हैं सारे अपने उनके जो रोने हैं उसमें वो ये कर सकती हैं? देखिए मारिया, जो बिजली की कीमतों की बात की है, अज़मा से पूछिएगा कि 1200 अरब का सर्कुलर डेट पावर जनरेशन यूनिट्स पे कौन छोड़ के गया। लेकिन आपको ये पता था, आपने फिर भी कहा था नहीं बढ़ाएंगे। नहीं, देखिए आपने यहाँ जो फिस्कल स्पेस है आपके पास, उसी के अंदर रह के काम करना है। और जो 1200 अरब का ये पावर जनरेशन का क्रेडिट तो लेते रहे, क्या हमने पावर जनरेशन, हमने बिजली पैदा की, लेकिन उन आईपीपीज के जो पेंडिंग थे पैसे और जो ऑयल इन्होंने बाय किया हुआ था, वो इसको छोड़ के वो सर्कुलर डेट की शक्ल में चले गए। ये हमारी मजबूरी थी, इन्हीं के दिए हुए जख्म है जिस पे हम मरहम लगाने की कोशिश कर रहे हैं, उसके अंदर नमक नहीं छिड़क रहे। दूसरी बात, जो बात इन्होंने की कि इंडिपेंडेंट्स आए और वो हमने इनके साथ कोई जगलरी या सीट्स कर ली। इंडिपेंडेंट हमेशा एक माइंड सेट होता है और वो फेडरल गवर्नमेंट को देखता है कि ऊपर किसकी गवर्नमेंट बन रही होती है। और सूबे में वो पिछली हिस्ट्री जो है 47 सीट्स थी इंडिपेंडेंट की, जो पीएमएलएन को ज्वाइन कर गए, और इस वक्त अगर वो पीटीआई को ज्वाइन किए तो ये एक पॉलिटिकल जेस्चर है जो हर हुकूमत में होता है। लास्ट बात ये है कि उस्मा सिर्फ एक चीज पे फोकस करे कि वो डेमोक्रेटिक नॉर्म्स और पार्लियामेंट्री प्रैक्टिसेस में जहां रह के खेलेंगे, हम उनको कहीं पे भी एब्यूज और पावर के जरिए डिस्प्लेस नहीं करेंगे। ब्रेक लेनी है, ब्रेक के बाद कुंडी साहब मौजूद होंगे साथ, तो उनसे पूछेंगे कि जो ये जरदारी साहब का ख्वाब है ये किस तरह पूरा होगा। दैट एंड मच मोर राइट आफ्टर शॉट। एंड वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। कुंडी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। फैसल भाई, ये बताइए जो जरदारी साहब का ख्वाब है गवर्नमेंट को टॉपल करने का, वो किस तरह जो है वो पूरा होगा? क्योंकि अभी मैं बात वो कर रही थी कि ग्राउंड रियलिटीज़ ये हैं कि बेशक हुकूमती कोalition वीक है, लेकिन कोalition पार्टनर्स की अपनी मजबूरियाँ, वो दाएं बाएं नहीं होंगे। आपके पास सिर्फ ऑप्शन जो है वो स्ट्रीट पावर की रह जाती है, आप अकेले वो नहीं कर सकते। आपको मौलाना की भी ज़रूरत है, चले वो ऑन बोर्ड है, और पीएमएलएन की भी ज़रूरत है। पीएमएलएन इस वक्त उनके मामला सेटल होने जा रहे हैं, आप खुद हमें बताते रहे, तो पीएमएलएन तो साथ नहीं आएगी, किस तरह पॉसिबल होगा? देखिए, पॉलिटिक्स में कोई चीज़ इम्पॉसिबल नहीं होती, और आपने जो कहा कि उनके इत्तेहादी जो हैं वो, अगर आप बीएनपी को देखें, मेंगल को, या बलूचिस्तान अवामी पार्टी है, या फिर एमपीएम है, या बाकी छोटी मोटी जमातें हैं, 6-7 मेंबर्स की हुकूमत खड़ी, और अगर आप देखें इनमें से 1-2 पार्टियां भी अगर बैकआउट होती हैं तो मरकज़ी हुकूमत जो है वो नहीं चल सकती। इसी तरह भाई, ग्राउंड रियलिटीज आप मुझसे ज्यादा समझते हैं, वो दाएं बाएं हो सकते हैं, जिस किस्म की वो कोलिशन कराई गई है आप मुझसे बेहतर समझते हैं। मुझे तो समझ नहीं, आप समझा रहे क्यों नहीं हो सकते? फैसल भाई रहने दें। तो मैं तो समझता हूँ कि हो सकते हैं, अगर कोई ऐसी बहुत बड़ी मजबूरी है तो फिर तो मतलब है कि क्या कह सकते हैं। लेकिन देखें, फिर भी हालात आप देखें कि बेहतर होंगे अपोजिशन के हवाले से। देखें, अब इमरान खान साहब कह रहे हैं एनआरओ नहीं मिलेगा, एनआरओ तो हो गया है, अब वो क्या करेंगे? जिन्होंने एनआरओ दिया उनके साथ क्या करेंगे? किसको एनआरओ मिल गया है? मैं समझता हूँ कि पीएमएलएन वालों को एनआरओ उनका हो गया है। अच्छा। और इमरान साहब चीख रहे हैं कि जी मैंने एनआरओ नहीं देना है। अगर वो वाकई इस मुल्क के चीफ एक्टिव हैं और बड़े मजबूत हैं और उनकी चलती है तो फिर तो एनआरओ नहीं होगा। और अगर नहीं है तो फिर आप देखें जब मियां साहब मुल्क से बाहर जाएंगे फिर इमरान क्या बोलेंगे? क्या ये जरा पूछ लूं अज़मा साहिबा से, अगर इजाजत दीजिए। देखिए, मेरा अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है। बात यह है कि अब जैसे आपने कहा, एक और चीज मैं वो कर दे दूं, मैंने पहले भी इस पे कहा कि पीके में अगर कोई शख्स पकड़ा जाए उस पे इमरान खान की चीखें निकल जाती हैं कि डॉक्टर समद साहब क्यों पकड़े गए हैं, और फिर हमारे जो है ऑनरेबल जो है नैब के चेयरमैन कहते हैं कि मेरे सामने पेश करें। क्या बाकी जो नैब ज़्यादा लोग हैं जिन्होंने नैब को जिनको पकड़ा, क्या चेयरमैन साहब उनको भी पर्सनल हेयरिंग करेंगे कि वज़ीर आज़म साहब के प्रेशर में आकर वो उस डॉक्टर साहब को जो है वो जो है ये तो बात होगी, लेकिन
अज़मा साहिबा से जरा पूछने दी नहीं जो आपने साहिबान को भी बुलाते, हम कहते हैं कि नैब पे प्रेशराइज नहीं होना चाहिए। ठीक है, नैब को जो है अपना ऐसे नहीं है कि आपको इमरान खान और उनके ठीक है, चले फैसल भाई पॉइंट आ गया ना। मुझे जरा अज़मा से पूछ लेने दीजिए, जो आप ये एनआरओ की बात कर रहे हैं, अज़मा साहिबा एनआरओ हो गया है, कल कोई एनआरओ का फैसला आने वाला है? देखिए बड़ी अजीब बात है, जो बातें कल तक पीपल्स पार्टी करती रही, पनामा के अंदर भी कल तक जीआईटी भी अच्छी थी, कल तक सब अच्छा था, जब आज अपने पे बात आई तो फिर बिल्कुल रूल्स और हो गए। फिर इसका मतलब है फिर ये भी मान लें कि जो हम कह रहे थे कि हमारे लिए इंजीनियरिंग की गई, हमें जो है वो हटाना था, और ये बाकायदा मैं समझती हूँ कुंडी साहब को, मुझे हैरत है कि ये बाकायदा अदालतों को ये कहने पर ये कह रहे हैं कि अदालतें जो हैं वो किसी एनआरओ का हिस्सा हैं, और अदालतें जो हैं वो हकाइक पर फैसले नहीं कर रही, वो जो है वो एनआरओ के तहत फैसला कर रही हैं। अदालतें हकाइक पे कर रहे हैं, हकाइक आ नहीं रहे, शायद नैब उस तरह हकाइक दे नहीं रहा। नहीं, ऐसे नहीं कहा, मैंने सुना जो कहा कुंडी साहब ने भी, और अभी इनके 2-4 लोग और भी कह रहे थे। देखिए ये अजीब बात है कि अदालतें हमारे खिलाफ फैसला दे रही थी, तब आप सब खुश भी हो रहे थे, आप मिठाइयाँ भी खा रहे थे। हमने तो आज भी कहा, हमने तब भी कहा था, हमने इनके खिलाफ जब जेआईटी बनी हमने तब कहा गलत है जेआईटी, इस तरह से जेआईटीज बनाना, उसके अंदर मुख्तलिफ एजेंसीज के लोगों को डालना और ब्लैकमेल करने की कोशिश करना, हमने वो गलती नहीं की। लेकिन ये अजीब बात है कि आज अगर मेडिकल ग्राउंड के ऊपर नवाज शरीफ साहब के हक में कोई फैसला आ जाए तो ये जो है वो एनआरओ है। और हमें जब हम कहते रहे कि हमारे खिलाफ मैनेज किस्म की एक कैंपेन हुई, हमारे खिलाफ हीरे जो है चुने गए और उसके ऊपर तो ये खुद फरीक बने थे, और ये जाकर जो है ये आखिरी पेशियों के ऊपर ये जाके वहाँ खुश होकर डाइस के ऊपर तकरीरें कर रहे थे। मैं समझती हूँ कि ये मौका इस तरह की बातें करके आप खफगी नहीं मिटा सकते। इस वक्त पहला शिकार नून लीग थी, अब दूसरा शिकार पीपल्स पार्टी है, तो पीपल्स पार्टी को अपने मामलात के ऊपर ज्यादा फोकस करना चाहिए। एनआरओ ये या पीपल्स पार्टी वाले बोल रहे हैं या पीटीआई वाले बोल रहे हैं, इन दोनों से जवाब ले लें, इनको पता होगा। मैं ले लेती हूँ, लेकिन थोड़े से आपका भी टोन एंड टेनर बदल गया है। कल तक जजेस बहुत से भरे हुए थे, आज आपको भी उनके फैसलों पे जो है वो यकीन आ रहा है, तो थोड़ा टोन एंड टेनर तो बदल गया। नाज़मा बीबी थोड़ा सा मेरा ख्याल है चेंज आ गया, लेकिन डॉक्टर साहिबा कुछ जवाब देना चाह रही है। मैं आपको सिर्फ ये बताना चाह रही हूँ कि जो हमें टफ टाइम देना चाह रहे थे, और जो आप कह रही थी ना कि पब्लिक का हाथ पकड़ के, वो पब्लिक इनको हाथ किसी सूरत नहीं पकड़ाएगी, क्योंकि आपने एक पॉइंट पे एक प्रोग्राम में ही दोनों का पॉइंट ऑफ डिफरेंस देख लिया। तो इससे अंदाजा लगा लें कि ये पब्लिक को पता है कि ये सियासत हो रही थी, तो ये पब्लिक इंटरेस्ट की नहीं थी, ये सिर्फ अपने अपने जाती मफाद के तहफ़्फ़ुज़ की सियासत थी, लेकिन सेल्फ इंटरेस्ट प्रोटेक्शन प्रोग्राम था। कैपिटलाइज कर रहे हैं कि ये अलग अलग है, तो हमने जो करना है हम करें। नहीं, ऐसी बात नहीं है। हम ये चाहते हैं कि जो इनका रोल है एक अपोजिशन का, ये अपना रोल अदा करें, हमारी इस्लाह के लिए हमारी पॉलिसीज को क्रिटिसाइज करें, बेहतर ऑप्शंस दें, और अवाम को इन मसाइल से निकालने के लिए पार्टनरशिप में आए, ना कि कन्फ्रंटेशन में जाएं। उस कन्फ्रंटेशन का नुकसान मुल्क को है, अवाम को है, जमहूरियत को है, और अल्टीमेटली की बात करते हैं, आप कहते हैं एनआरओ मांग रहे हैं। नहीं, एनआरओ आप देखिए बड़ी इंटरेस्टिंग सिचुएशन है ना। एनआर वो अदालतें, वो तमाम जब सजाएं दे रहे थे वो इदारे और अदालतें, और वो नैब के अंदर वो केसेस, तो ये सारे लोग बहुत बुरे थे। वो एक किसी और के इशारे पे, किसी और की हुक्म पे, किसी और के मतलब बलबोते पे वो सारे डिसीजंस हो रहे थे। अब जब इनको रिलीफ मिल रहा है और अपनी मर्जी के घूम घूम के कमरे सिलेक्ट होके जहाँ दिल चाह रहा है वहां पे कैदी साहब लेट रहे हैं, बोर्ड जो है जो यास्मीन राशिद के अंडर है, वो कह रहा है उस मालिज के पास चले जाए जिससे पहले इलाज कराया था। देखिए ये इसको भी आपने इंजीनियर किया, मैंने इंजीनियर किया। ये कहा कि कंसल्टेशन बीइंग अ डॉक्टर, मुझे पता है कि अगर किसी की केस हिस्ट्री है प्रीवियस, तो और उसको आपने उससे कंसल्टेशन करनी है कि इनको आप क्या देते रहे और इससे पहले आपने क्या प्रोसीजर किया। ये नहीं कहा कि भी वहां ले जाएं, इलाज करा ले, उससे इलाज करा ले, कंसल्टेशन विद दैट प्रीवियस डॉक्टर। उसको अगर पढ़े आप तो उसको आप जिस तरह मर्जी, आप भी डॉक्टर हैं, इसीलिए कह रही हूं। अभी हमें देखना ये है कि ये अपोजिशन का, और जरदारी साहब मैं उनको सियासतदान मानती हूँ क्योंकि मैंने उनके साथ काम किया है, लेकिन वो लीडर नहीं है। सियासतदान और लीडर में फर्क है। सियासतदान होता है जो अपने लिए, आपका लीडर है, सियासतदान नहीं है।
وہ لیڈر ہے اور سیاستدان نہیں ہے، آس پاس والے سیاستدان ہیں، اس لیے کہ سیاستدان جو ہوتا ہے وہ سچویشن کو ایکسپلائٹ کرتا ہے، مفادات کے لیے وہ ٹویسٹنگ کرتا ہے اپوزیشن کی، ان کو دیوار سے لگاتا ہے۔ میرا لیڈر جو ہے وہ بیوروکریسی کو اوپن گراؤنڈ دے رہا ہے کہ کھیلیں، رول آف لا کو انشور کریں، اور اگر اس کی ذات میں میرے لوگ بھی آتے ہیں تو ان کو بھی بے شک کیفر کردار تک پہنچائے۔ میرے لیڈر کی ویژن ہے، احسن جمیل گجر جو کر رہے ہیں اس سے نظر آ رہا ہے کہ بیوروکریسی پہ کیا ویژن ہے، وہ ایک پاکستان کے لیے جدوجہد کر رہا ہے، اور میں اس لیڈر کو وہ جنریشنز کے لیے پلان کر رہا ہے، وہ ایک الیکشن جیتنے کے لیے پلان نہیں کر رہا۔ تو I own him as a leader. Yes, you own him as a leader. پروگرام کلوز کرنا ہے۔ ڈاکٹر صاحبہ آپ کا، فیصل کریم کنڈی صاحب آپ کا، اور عظمہ صاحب آپ کا بہت شکریہ۔ لیکن ایک چیز واضح ہو گئی، جس طرح ڈاکٹر صاحبہ نے رائٹ فلی پوائنٹڈ آؤٹ کہ اپوزیشن کے رستے جو ہیں وہ جدا ہیں، کنورجنس نہیں ہے، جس کا فائدہ حکومت بھرپور طریقے سے جو ہے وہ اٹھا رہی ہے، چاہے بجلی مہنگی کرنی ہو یا دیگر چیزیں ہوں، کیونکہ اپوزیشن کو اپنے لالے اس وقت پڑے ہوئے ہیں، حکومت اس کا فائدہ اٹھا رہی ہے۔ کل کیا ہوگا، کورٹ میں کیا ہوگا، کیا جو یہ مبینہ NRO ہے ملے گا یا نہیں، that remains to be seen. We'll see you tomorrow. Good night and Allah Hafiz.